बेंगलोर के हजरत कुद्दूस साहब ईदगाह में अजीम शान ताजुल मशाइख कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर डॉक्टर अफजलुद्दीन जुनेदी अल मारूफ सिराज बाबा हजरत शेख मोहम्मद ताजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन मुकर्रर सिराज बाबा को मिला ताजुश शरिया का अजीम खिताब। नारे तकबीर, नारे रिसालत। शहजादे शेख दक्कन जिंदाबाद, शहजादे शेख दक्कन जिंदाबाद। 25 सितंबर 2022 इतवार की शाम हजरत शेख मोहम्मद ताजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ ताज बाबा को खिराजे अकीदत पेश करने के लिए बेंगलुरु की सरजमीन पर तारीखी जलसा मुनक्कद हुआ। अंजुमने कादरिया जुनेदिया चिश्तिया के तहत मुनक्कदा इस रूह परवर महफिल में उलमाए कराम, मशाइखीन एज़ाम, सियासी कायदीन, अमाइदीन शहर, मुख्तलिफ सुन्नी तंजीमों के नुमाइंदगान की मौजूदगी और अवाम के एक बड़े मजमूए के रूबरू डॉक्टर अफजलुद्दीन जुनेदी अल मारूफ सिराज बाबा को हजरत मोहम्मद ताजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाह अलैह का जानशीन बनाया गया और इन्हें ताज शरिया के गिरा कदर खिताब से नवाजा गया। इस नूरानी, इरफानी, रूहानी मंजर को देखने के लिए लोगों की आंखें तरस रही थी। इस अजीम जिम्मेदारी को कबूल करने के बाद सिराज बाबा ने मीडिया से खिताब किया और कहा कि वो दीन इस्लाम की रोशनी में औलियाए कराम, सूफियाए कराम के मिशन को आगे बढ़ाएंगे। वाज़ह रहे कि डॉक्टर अफजलुद्दीन जुनेदी हजरत शेख मोहम्मद ताजुद्दीन जुनेदी रहमतुल्लाह अलैह के बड़े फर्जंद हैं। आप अपने वालिद मोहतरम के नक्शे कदम पर चलते हुए दीनी, इल्मी व समाजी खिदमात अंजाम देते हुए आ रहे हैं। पेश है जुनूबी न्यूज़ की रिपोर्ट। उस मिशन को हम आगे बढ़ाएं और उनके तालीमात को दूसरों तक पहुंचाएं, यही मकसद के तहत जो है ये कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में आया। जैसा कि मेरे वालिद मोहतरम क़िबला हमेशा फरमाया करते थे कि मस्जिद, खानखा, मस्जिद, मदरसा और खानखा का संगम होना चाहिए। मस्जिद में अल्लाह की इबादत की जाती है, मदरसे में जो है दीनी तालीम हासिल किया जाता है और खानखाहों में ज़िक्र अस्कार के ज़रिए अल्लाह का तक़र्रुब, अल्लाह का क़ुर्ब हासिल किया जाता है। तो उन्होंने तमाम ज़िंदगी यही मिशन, खानखाहों का जो ज़िक्र अस्कार का कसरत से ज़िक्र उनका मामूल रहा। उसी ज़िक्र के सबब ये आप देख रहे हैं कि हज़ारों बल्कि लाखों की तादाद में उनके अक़ीदतमंदान यहाँ पर आए। और इससे पहले फ़ातिह अरबईन जो गुलबर्गा शरीफ में हुआ, वहाँ पर भी कई मशाइखीन हिंदुस्तान भर के आए, उनके मुतक़ीदीन आए। तो लिहाजा ये खानखाही निज़ाम का इहिया करने और खानखाही निज़ाम को फ़रोग़ देने के लिए उन्होंने पूरी ज़िंदगी काम किया। उसी खानखाही निज़ाम को आगे बढ़ाने के लिए ये कॉन्फ्रेंस की गई। बाबा, रियासत में जिस तरह के हालात गुजर रहे हैं जी, लोगों के लिए अमन का क्या पैगाम देंगे? खानखाहें जो है दारुल अमन होती हैं, यहाँ पर अमन का ही पैगाम होता है। और अल्लाह का जो मिशन होता है कि अल-खल्क़ यालुल्लाह, के तमाम खल्क़ जो है अल्लाह के अयाल है, अल्लाह का कुंबा है। वो मज़ाहिब को नहीं देखते। जैसा कि खानखाहों में एक निज़ाम होता है लंगर का निज़ाम, उस निज़ाम में भी जो है हर मज़हब वाला आता है, वहाँ पर शामिल होता है,
اور اس خانقاہ کے اس نظام سے متاثر ہو کر دائرہ اسلام میں بھی داخل ہوتا ہے اور امن سلامتی کا جو پیغام وہ اس خانقاہ سے ملتا ہے اس سے سبق بھی حاصل کرتا ہے، کیونکہ ایمان امن سے ہی ہے، اسلام سلامتی سے ہی ہے، اور تمام ایمان امن و سلامتی کی روح خانقاہی نظام ہے۔ ہم نے سنا ہے کہ ہندوستان میں ایک واحد آستان ہے جہاں پہ درود پاک کا ورد 24 گھنٹے چلتا ہے، اس کے بارے میں آپ بتا دیجیے، ناظرین کو پتہ ہے، کئی لوگوں کو پتہ نہیں اس بارے میں۔ والد محترم قبلہ تاج المشائخ رحمۃ اللہ علیہ کا عشق رسول ہے، محبت رسول ہے، جو تمام زندگی انہوں نے عشق رسول کی دعوت دی، محبت رسول کی دعوت دی، اور درود شریف کی اتنی محبت انہیں تھی کہ ان کی نگرانی میں الحمدللہ تقریباً 4 سال قبل 2019 میں ایک ایسا حجرہ قائم ہوا جس کو حجرہ صلاۃ علی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے معنون کیا گیا ہے۔ وہ حجرہ الحمدللہ بلا انقطاع جو ہے وہاں پر درود شریف کا نظم چل رہا ہے۔ الحمدللہ اب آنے والے 15 ربیع الاول کو اس کا 4تھا سالانہ جلسہ ہونے والا ہے۔ والد صاحب کی خصوصی نگرانی، خصوصی توجہ اور خصوصی دعاؤں کے باعث، اور خصوصاً ان کا عشق رسول محبت رسول کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ نے ان سے اتنا بڑا کام لیا کہ انشاءاللہ قیامت تک وہ درود پاک کا نظام چلتا رہے گا، اور 24 گھنٹے وہاں پر درود کا نظام الحمدللہ چل رہا ہے۔ آج آپ کو جانشین مقرر کرتے ہوئے ایک بڑی ذمہ داری آپ کے سر دی گئی ہے، تو اس سلسلے میں آپ کیا؟ جی، جیسا کہ میں نے کہا کہ والد محترم قبلہ خانقاہی نظام کے فروغ میں زندگی بھر کام کیے، اسی خانقاہی نظام کے فروغ میں ان کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے، ان کے تعلیمات کو آگے بڑھانے کے لیے ہم ضرور بضرور بزرگان کی دعاؤں سے کوشش کریں گے، اور ہمارے جد امجد شیخ دکن رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے جد امجد سید الطائفہ رسول القوم قائد جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے تعلیمات، جو امام الصوفیہ ہے، سید الصوفیہ ہے، جن کے جو اپنے وقت کے تصوف کے امام ہیں، انہی کے تعلیمات کو فروغ دینے کے لیے ہم انشاءاللہ والد محترم کی روحانی سرپرستی میں یہ کام آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ کولار میں جو ہے ان کے یاد میں اسپتال اور کچھ اور بھی کام کرنے کا منصوبہ ہے؟ جی، جیسا کہ ابھی ہمارے سی ایم ابراہیم صاحب نے اعلان کیا، اللہ تعالیٰ ان سے وہ کام لے انشاءاللہ۔ اللہ چاہا تو مختلف جگہ جو ہے والد محترم قبلہ کے نام سے فلاحی کام کریں گے، اور بارگاہ شیخ دکن میں بھی منصوبے مختلف ہیں، وہاں پر لنگر کا نظام بھی چل رہا، آگے جو ہے بیت المال اور جو لنگر کا نظام چل رہا اس میں بھی وسعت دی جائیں گی۔ تو بہرحال آپ کے ایصال ثواب کے لیے اور آپ کے تعلیمات کو فروغ دینے کے لیے انشاءاللہ بارگاہ شیخ دکن سے ہندوستان بھر میں کام ہوتے رہیں گے اللہ تعالیٰ سے انشاءاللہ۔ اس میدان میں کئی سارے محفلیں ہوئے ہیں، ایک ولی ان کی پوری زندگی تصوف اور شریعت دونوں، ایک لمحہ کسی میں کمی نہیں، پوری زندگی شریعت کے مطابق۔ اور جب یہ نماز پڑھتے ان کے ساتھ ارواح کر کے نماز پڑھتے، یہ جو ہے جیسے نماز ختم ہوتی ہے سب کو سلام کرتے ہیں، اور کسی منسٹر کے گھر، کسی مالدار کے گھر یہ کبھی محتاج نہیں ہے، سب ان کے گھر آتے۔ حالانکہ یہ کولار میں نوکری کرتے تھے، اگر چاہتے ٹرانسفر گلبرگہ کا ہوتا، اس وقت خود میری حکومت تھی لیکن پوچھے نہیں، بولے پوچھنے سے اچھا استعفیٰ دے دیتا۔ 4 سال سروس رہتے کہ جو استعفیٰ دے دیے، وہ دے کے جو ہے اپنے مسند کو جو ہے سنبھال لیے اور دین کی خدمت میں نکلے۔ اور ان کی جو پردہ ہوا، یہ ایک نماز قضا نہیں ہوئی، پردہ ہونے تک، پردہ ہونے کا وقت آیا تب بھی کوئی نماز نہیں، پیچھے بھی عشاء تہجد پڑھ کے۔ تو آج ہم خوش قسمت ہیں، ان کے مرید ہیں، یہ ہمارے پیر ہیں۔ 5 ایکڑ جگہ میں خود کولار میں دیا ان کے واسطے، آج جو ہے کم سے کم 7-8 کروڑ کی قیمت ہے، وہ وہاں ایک اچھی خانقاہ بنتی ہے، اس کے بازو جو ہے ایک میڈیکل کالج ہے، ان کے نام سے کرنا بول کے جو ہے ہم لوگ طے کر لیے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے نیت کو قبول کرے اور ہمارے ارادوں کو پورا فرمائے۔ میوزیم کی بھی بات آپ نے کہی، 2 ایکڑ میں 5 ایکڑ کی زمین، جی جی، ان کی یاد کو تازہ رکھنے کے لیے جی جی، ایک ہاسپٹل بھی ہوگا۔ ہاسپٹل جو ہے 55 ایکڑ جگہ دوسرے انجمن کو آلریڈی دے دیا ہوں میں،
उस 55 एकड़ जगह में मेडिकल कॉलेज आएगा। अंजुमन के चेयरमैन बैठे थे आके खमर जमा साहब, ये ताजुद्दीन बाबा मेडिकल कॉलेज के नाम से लाना बोल के हमारी ख्वाहिश है, अब मालिक की मर्जी है। कब से काम शुरू होगा? हाँ, इंशाल्लाह जैसे ही मेरी हुकूमत बनेगी तब से इंशाल्लाह। पर क्या पैगाम? हजरत मोहम्मद ताजुद्दीन बाबा जिनकी पहले लास्ट मंथ में हुई, मैं उस वक्त गुलबर्गा शरीफ को गया था। आपने बयान में सुना कि कम से कम 1.5 लाख एक सैलाब जैसा मुझे नजर आया, तो उनकी चैलन पर भी गया और उस दिन भी पहली सफ में मैं और सीएम इब्राहिम जनाजे की नमाज अदा की। चैलन के मौके पर भी गया मैं, तो इतनी भीड़ थी, उनके फर्जंद खुद आए मुझे अंदर लेकर गए। सिराजुद्दीन बाबा जो सज्जादे नशीन जिनके सक्सेसर हैं, उनके साथ में फातिहा में खड़ा हूं। ये तीसरा मौका है, तो यहाँ पर हज़रत ताजुद्दीन की रियाजत, उनकी बड़ाई बयान करने के लिए, खिराज अकीदत पेश करने के लिए इतनी बड़ी तादाद में लोग आए, तो यहाँ भी मेरा आना अल्लाह कबूल फरमाए। हुकूमत की जानिब से कोई एक ऐसा काम जिससे इनकी याद हमेशा ताज़ा रहे, ऐसी कोई एक तजवीज़ आप गवर्नमेंट के सामने रखना चाहें? देखिए, जब लोग इतनी बड़ी तादाद में जमा होते हैं, इस बात का सबूत देता है कि ये कितने पूजे हुए बुजुर्ग हैं। उनकी इज्जत करना सिर्फ उनके मुल्कों का फर्ज नहीं बल्कि सरकार का भी फर्ज बनता है। तो अच्छा किया तुमने ये बात याद दिलाई। ये सारी चीज़ों का एविडेंस रखते हुए इनके सवाल हयात के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी बनाई, सरकार के सामने रखेंगे और उनकी फैमिली वालों से इसके बारे में डिस्कस करके क्या कर सकते हैं देखकर सरकार को जरूर एक तजवीज़ पेश करें। सुबह कर्नाटक की राजधानी शहर बेंगलुरु में वाकई में मैं समझता हूँ एक तारीखी जलसा ताजुल मशाइख कॉन्फ्रेंस हुई। ये हज़रत जुनैदी क़िबला अलैहि रहमा का बेहद फैज़ान करम, उनकी फ़यूज़ व बरकत ही मैं समझता हूँ, बल्कि एक आज के तारीख़ में जिंदी करामत में समझता हूँ कि एक स्टेज पर तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा और तमाम मकातब फ़िक्र के लोग और तमाम सिलसिलों के मशाइख पीरान उज़्ज़ाम के साथ साथ दूसरी बात भी यह है कि तमाम सियासी कायदीन, जैसे हमारे कर्नाटक में 3 सियासी पार्टियां ही बड़े, कांग्रेस, जनता दल और बीजेपी, और वो तीनों पार्टियों का एकजा समंदर आपने देखा होगा। ये मैं समझता हूँ ये हज़रत क़िबला की बहुत बड़ी करामत है। अल्लाह करे ऐसा इनके फ़यूज़ व बरकत से इसी तरह रियासत कर्नाटक और ख़ुसूसन शहर बेंगलुरु में तमाम मकातब फ़िक्र सब मिलकर अमन व सलामती का पैगाम करें, एक दूसरे के लिए मोहब्बत भाईचारे पैदा फरमाएं। उनको जानशीन भी मुकर्रर किया गया, यानी कि ये तहरीक, ये सिलसिला आगे बढ़ेगा मज़ीद। अस्सलाम वालेकुम। हमारे अहले सुन्नत वल जमात और तमाम जो आज आए थे उन तमाम बुज़ुर्गों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और ये जो सिलसिला नाम है, इसी का मतलब है कि पीर के विसाल के बाद उनके जानशीन का सिलसिला शुरू होता है। निगाह वली में वो तासीर देखी, लाखों की बदलती तकदीर देखी। ये सिलसिला बदलता रहेगा। उनके फ़र्जंद के पास वो अमानतें हैं, वो दुआएं हैं। इंशाअल्लाह आइंदा मखलूक को, आइंदा जो है खालिक से मखलूक को मिलाने का मामला उनके जो फ़र्जंद हैं, जिनको आज गादी नशीन किया गया है, उनके ज़िम्मे है। इंशाअल्लाह हम तमाम दुआ गो हैं कि हर सिलसिले के जानशीन इसी तरह मखलूक को खालिक से मिलाने का काम करे और आपसी भाईचारे को फ़िरोग़ दे। आमीन। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं बारगाह हज़रत शेख मोहम्मद सिराजुद्दीन जुनैदी शेख दक्कन रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह की जो जामे मस्जिद है वहाँ पर खतीब व इमाम हूँ और वहाँ पर दीनी खिदमत मदरसे की अंजाम देता हूँ।
آج یہاں پر انجمن قادریہ چشتیہ جنیدیہ شاخ بنگلور کولار اور اطراف اکناف کی اضلاع کے جو ہمارے سلسلے کے وابستگان ہیں انہوں نے اور شہر بنگلور میں جتنے تنظیمیں ہیں دینی علمی سماجی سارے تنظیموں کے ذمہ داران نے شب و روز ایک مہینے سے محنت کر کے آج ایک تاریخ ساز کانفرنس کا انہوں نے انعقاد عمل میں لایا ہے۔ میں انجمن قادریہ جنیدیہ چشتیہ بارگاہ حضرت شیخ دکن رحمۃ اللہ علیہ کی جانب سے دل کی عمیق گہرائیوں سے فرداً سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کی خدمات کو قبول فرمائے اور اسی طرح اتحاد اور اتفاق کے ساتھ بزرگان دین اور صوفیہ کرام کی تعلیمات کو چلانے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ خاص طور پر میں اس کانفرنس کی روح رواں جناب فیض اللہ بیگ صاحب کا بھی میں خصوصیت سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ آج ایک تاریخی جلسہ منعقد ہوا اور ایک اہم پیغام بھی آج اس جلسے کے ذریعے گیا ہے، تو آپ کن کن لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں سب سے پہلے میرے سلسلے قادریہ جنیدیہ چشتیہ کے بزرگ جو ہستیاں ہیں، اب ڈاکٹر عبدالدین جنیدی صاحب قبلہ، منہاج بابا کا سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے یہ جلسہ منعقد کرنے کی اجازت مرحمت فرمائی، سب سے پہلے ان کا شکریہ۔ اور دوسرا جو ہے جتنے بھی تنظیمیں بنگلور کی جو تنظیمیں ہیں وہ تمام تنظیموں کا جو ہے تنظیمان اہل سنت کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مکمل جو ہے ہم لوگوں کا جو ہے تعاون کیا ہے۔ اور دوسرا جو ورکرس ہیں ہمارے سلسلے سے انجمن قادریہ جنیدیہ چشتیہ کے جو ورکرس ہیں ان تمام کا جو ہے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے جو ہے دن رات محنت کر کے ایک جنون تھا کہ جو ہے ہم لوگ جو ہے صاحب قبلہ کے جانے کے بعد ہر جگہ پر ایک غمی سی جو ہے چھائی ہوئی تھے لوگ۔ وہاں پر جب گلبرگہ میں گئے ایک غم میں جو ہے دیکھا نہیں دیکھا ایک عجیب سی جو ہے تھی۔ ہم چاہ رہے تھے کہ جو ہے بنگلور کی سرزمین میں تمام کو اکٹھا کیا جائے تاکہ علماء کرام مشائخین کرام کی زبانی اپنے پیر و مرشد کے مشن کے بارے میں جو ہے سامنے رکھا جائے تاکہ دل کو تسلی ہوتی ہے۔ جب بھی ہم کسی کو پیار کرتے ہیں اس کے بارے میں ذکر ہوتا ہے تو دل کو ایک تسلی ہوتی ہے۔ ہم چاہتے تھے کہ جو ہے تمام کو جو ہے اکٹھا کیا جائے تاکہ جو ہے اس سرزمین میں جہاں پر جو ہے صاحب قبلہ جو ہے اپنی جو ہے زندگی جو ہے یہاں پر بتائی، کولار کی سرزمین بنگلور وغیرہ، یہاں پر جو ہے ان کے چاہنے والے صرف جو ہے سلسلے قادریہ جنیدیہ کے نہیں تھے بلکہ تمام جو ہے سلسلے والے جو ہے ان کو چاہتے تھے، تمام مشائخین والے جو ہے ان کو چاہتے تھے۔ یہ مرکز بھی ہے ہمارا بنگلور جو ہے ریاست کا مرکز ہے، ہم یہاں پر جو ہے رکھنا چاہ رہے تھے۔ الحمدللہ یہ کامیاب تمام نے جو ہے ہمارا ساتھ دیا، کامیابی جو ہے ہو کر ہے۔ میں اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میڈیا کا بھی جو ہے بڑا ممنون و مشکور ہوں، میڈیا کے سوشل میڈیا اور جو ہے ہمارے اخبار جو اردو اخبار تھے انہوں نے ہماری بات کو جو ہے عوام تک پہنچایا، دوسروں تک پہنچایا۔ الحمدللہ آپ یقین نہیں کریں گے ہم نے دعوت جہاں نہیں دی ہے وہاں کے لوگاں بھی جو ہے بیکاز آف میڈیا جو ہے آج یہاں پر آئے ہوئے ہیں، تمل ناڈو سے جو ہے آئے ہوئے ہیں اور یہاں پر جو انٹیریئر ایریا سے جو ہے جو لوگ جہاں پر اخبار بھی نہیں آتا ہم نہ فون کے ذریعے ان کو پہنچ بھی نہیں سکتے، ان کے فون نمبر بھی نہیں تھا۔ آج الحمدللہ میڈیا کی وجہ سے جو ہے ہماری بات جو ہے ان تک پہنچی ہے، ایک محبت میں جو ہے بغیر دعوت کے بھی جو ہے لوگ آئے ہیں۔ الحمدللہ سرزمین بنگلور پر آج ایک تاریخ ساز فقد المثال عالیشان جلسہ عام تاج المشائخ کانفرنس کا انعقاد بڑے ہی کامیابی کے ساتھ عمل میں آیا۔ اس کے لیے جو کاوشیں جو کوششیں انجمن قادریہ جنیدیہ چشتیہ کے ساتھ ساتھ شہر بنگلور کے اہل سنت والجماعت کے تمام قائدین اور تمام ذمہ داران اور تمام تنظیمیں کی جانب سے بہت زیادہ کاوشوں کے ذریعے سے اس کانفرنس کو کامیاب کیا گیا۔ یقیناً میرا مطمئن ہونا یا نہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا کیونکہ یہ بزرگوں کے کام ہیں، اللہ والوں کے کام ہیں۔ یہ اللہ والوں کی جیسا کہ افسر صاحب نے کہا کہ آج ہم نے دیکھا کہ بہت سارے نظریاتی اختلافات آئیڈیالوجیکل ڈیفرنسز کے باوجود ایک جگہ پر ایک اسٹیج پر جڑ رہے ہیں، لوگ جڑے ہیں۔ ہم نے دیکھا، بنگلور نے دیکھا، تو یہ کیا کرامت سے کم ہے؟ یہی اللہ والوں کا مشن ہے، یہی صوفیزم کا پیغام ہے کہ لوگوں کو انسانیت کی بنیاد پر محبت پیدا کرنا، ان میں بھائی چارگی پیدا کرنا،
लोगों के दिलों से अख्तलाफात को, नाराज़गियों को निकालना, यही सूफियाइज़्म का काम है। तो आज हमें बेंगलुरु की सरजमीन पर ये तमाम अहले सुन्नत वल जमात के कायदीन की कोशिशों से, काविशों से ये होता हुआ देखा। बस मैं समझता हूँ कि ये कारवां यहाँ पर रुका नहीं, बल्कि सरजमीन बेंगलुरु से जानशीन सज्जादा नशीन मोहतरमुल मुकाम तक़द्दुस माब हज़रत मोहम्मद अफजलुद्दीन जुनैदी साहब अलमारूफ सिराज बाबा साहब को आज मशाइखीन उज़ाम, सज्जदगान व ज़िम्मेदारान शहर ने एक बड़ी ज़िम्मेदारी से नवाजा है, क्योंकि हमारे वालिद मोहतरम हमेशा से शरीयत के पाबंद थे। तो उनके जानशीन को भी बेंगलुरु की सरजमीन से ये ऐलान किया गया है कि सरताजुल शरिया के लक़ब से उन्हें नवाजा गया है, इस उम्मीद के साथ कि वो भी पिछले कई सालों से 10-15 सालों से वो अपने वालिद मोहतरम के हमरा सूफीज़म का, अल्लाह वालों का खानकाई निज़ाम को बड़े ही खुश असलूबी के साथ करते आ रहे थे, और पूरी उम्मीद है कि मज़ीद इस खानकाई निज़ाम को मुस्तहकम करेंगे और सूफीज़म को परवान चढ़ाएंगे। मैं आखिर में सोशल मीडिया का दिल की अमीक गहराइयों से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, प्रिंट मीडिया का दिल की अमीक गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि आप ही की वजह है जो दूर दराज से लोग सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को देखकर यहाँ पर शरीक हुए हैं। और साथ ही साथ शहर गुलबर्ग, शहर बेंगलुरु की मैं पुलिस डिपार्टमेंट का, ट्रैफिक डिपार्टमेंट का और सियासी कायदीन का, मशाइखीन उज़ाम का, सज्जदगान का, अमायदीन शहर का, वाजिबुल एहतराम उलमा इकराम का, जुमा मस्जिद के ट्रस्ट के ज़िम्मेदारान का, तमाम शहर बेंगलुरु से आने वाले तमाम शुरका का और अतराफ़ अकनाफ से, दूर दराज से आने वाले शुरका का मैं बसमीम क़ल्ब उनका शुक्रगुजार हूँ। और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस कारवां को और आगे बढ़ाने में मज़ीद तक़वियत अता फ़रमाए और हम तमाम की हाज़िरी को इस जलसे में कबूल व मंजूर फ़रमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। वीरों
बाबा की शान कितनी प्यारी है जुनैद शहजादे और सिफात आली है जुनैद शहजादे और सिफात आली है। और जिसने भी तुम्हें देखा बरमला ये कहता था, जिसने भी तुम्हें देखा बरमला ये कहता था, बुजुर्गों की सूरत सीरत ये तुम्हारी है, बुजुर्गों की सूरत सीरत ये तुम्हारी है। कहते सुभान अल्लाह। और जो भी आया दामन में आपने है अपनाया, जो भी आया दामन में आपने है अपनाया, बुजुर्गों की सूरत सीरत ये तुम्हारी है, बुजुर्गों की सूरत सीरत ये तुम्हारी है। कहते सुभान अल्लाह। और जो भी आया दामन में आपने है अपनाया, जो भी आया दामन में आपने है अपनाया, और करम नवाजिश की ये सिफत कमाली है। नजर आता है जलवा ताज बाबा का, जिधर देखो नजर आता है जलवा ताज बाबा का। शरीफ तरीक़त मारिफत में और हकीकत में कोई सानी को जुनैदी ताज है सर पर विराजी, पहरा हंदर पर जुनैदी ताज है सर पर विराजी, पहरा हंदर पर जुनैदी ताज है सर पर विराजी, पहरा हंदर पर है सरता का सरापा गौस जैसा ताज बाबा का, है सरता का सरापा गौस जैसा ताज बाबा का। हमारे सामने तशरीफ फरमा है शहे अफजल, हमारे सामने तशरीफ फरमा है शहे अफजल, हमारे सामने तशरीफ फरमा है शहे अफजल। नजर को बारहा होता है धोखा राज बाबा का, नजर को बारहा होता है धोखा राज बाबा
دنیا کا کوئی غم ہے نہ باقی پریشانی، ہمیں دونوں جہاں میں ہے تاج بابا کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا تاج بابا کا۔ شہ افضل کے ہاتھوں سے ملا کرتا ہے روزانہ، شہ افضل کے ہاتھوں سے ملا کرتا ہے روزانہ، سراجو دین دیتے ہیں اتارا تاج بابا کا، سراجو دین دیتے ہیں اتارا تاج بابا کا۔ نظر اٹھتے ہی جھک جاتی سرے تعظیم کی خاطر، نظر اٹھتے ہی جھک جاتی سرے تعظیم کی خاطر، جیسا رعب ایسا دبدبا تھا تاج بابا کا، کچھ ایسا رعب ایسا دبدبا تھا تاج بابا کا۔ دیے پیغام حق تبلیغ دی کرتے رہے ہر پل، دیے پیغام حق تبلیغ دی کرتے رہے ہر پل، نہیں بھولیں گے ہم نہیں بھولیں گے ہرگز ہم گزارا تاج بابا کا، نہیں بھولیں گے ہرگز ہم زمانہ تاج بابا کا۔ جہاں بھر کا سکون ملتا ہے ہم بس یہی آ کر، جہاں بھر کا سکون ملتا ہے ہم کو بس یہی آ کر، خدا رکھے سلامت آستانہ تاج بابا کا، خدا رکھے سلامت آستانہ تاج بابا کا۔ جہاں پر کا سکون ملتا ہے ہم کو بس یہی آ کر، جہاں پر کا سکون ملتا ہے ہم کو بس یہی آ کر، خدا رکھے سلامت آستانہ تاج بابا کا، خدا رکھے سلامت آستانہ تاج بابا کا۔ ہمیشہ مست رہتا ہوں میں توحید کی خاطر، ہمیشہ مست رہتا ہوں میں توحید پر کر میں، ہمیشہ مست رہتا ہوں میں توحید پر کر میں، ہمیشہ مست رہتا ہوں میں توحید پر کر میں، میری سانسوں میں بجتا ہے ترانہ تاج بابا کا، میری
ہوں میری پھرتا ہوں چہرہ تاج بابا جدھر دیکھوں نظر آتا ہے جلوہ تاج بابا کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا رسول اللہ زندہ آباد زندہ آباد. نعرے تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ. شہزادے شیخ دکن زندہ آباد. شہزادے شیخ دکن زندہ آباد. حق جنید حق جنید حق جنید زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد.